हम दोनों ने रुस्तम को चारपाई पर सीधा लिटा कर रस्सी से बांध दिया और मैं छड़ी उठाकर पाइती की तरफ आ गया। रुस्तम की आंखों में वहशत भर गई। हम भी तशद्दुद के कुछ तरीके जानते हैं और सच बात तो ये है कि हम लोगों ने तशद्दुद के तरीके तुम ही लोगों से सीखे हैं। तुम लोग हमारे पकड़े जाने वाले मुजाहिदीन और बेगुनाह शहरियों पर तशद्दुद के जो हरबे इस्तेमाल करते हो उनमें से सिर्फ एक ही तुम पर आजमाऊंगा और मुझे यकीन है कि तुम मुझे कोई दूसरा तरीका इस्तेमाल करने का मौका नहीं दोगे। मैंने उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा। मैं चंद लम्हे उसकी तरफ देखता रहा और फिर छड़ी जोर से उसके पैरों के तलवों पर मारी। वो चीख उठा मगर मैं रुके बगैर छड़ी से ज़रबें लगाता रहा। अगर उसके हाथ पैर बने हुए ना होते तो वो यकीनन फर्श पर गिरकर पानी से निकाली हुई मछली की तरह तड़पने लगता, मगर रस्सी की बंदिशों ने उसे ऐसा मौका नहीं दिया। ठहरो, मैं बताता हूँ। वो चीख उठा। मैंने हाथ रोक लिया। उसका बाजू पहले ही जख्मी था। अंगूरी की चलाई हुई गोली हड्डी तोड़ती हुई निकल गई थी और अब पैर पर लगने वाली ज़रबों ने उसे जुबान खोलने पर मजबूर कर दिया था। उसका नाम चंद्रपाल था। वो श्रीनगर ही का रहने वाला था। पहले पुलिस के लिए मुखबरी की हैसियत से काम करता था। उसकी फराम करदा इतलात पर पुलिस ने कई बेगुनाहों को पकड़कर तशद्दुद का निशाना बनाया था और उस तशद्दुद से 2 आदमी शहीद भी हो गए थे। शहर में रहते हुए उसका सबसे मकरूह और स्याह कारनामा वो था जब उसने अपने ही मोहल्ले की एक खूबसूरत मुसलमान लड़की के खिलाफ पुलिस में मुखबरी की थी। वो लड़की पहलगाम की रहने वाली थी और महीने में 1-2 मरतबा अपने मामू के घर आया करती थी, जो उसे कपड़ों पर कढ़ाई का काम लेकर दिया करता था। एक मरतबा चंद्रपाल ने उसे छेड़ दिया था, जिस पर लड़की ने उसे थप्पड़ रसीद कर दिया था। यह इत्तफाक था कि उस वक्त गली सुनसान थी। अगर कोई मुसलमान चंद्रपाल को लड़की को छेड़ते हुए देख लेता तो चंद्रपाल जिंदा ना बचता। चंद्रपाल ने अपनी तौहीन का बदला लेने के लिए पुलिस को उसके खिलाफ ये झूठी इतला फराहम कर दी कि ये लड़की दरअसल मुजाहिदीन की मुखबर है, जो श्रीनगर में अपने मामू से पुलिस और फौज की सरगर्मियों की रिपोर्ट्स लेकर मुजाहिदीन को पहुंचाती है। पुलिस ने उसी रात अब्दुस्तार नामी उस शख्स के घर छापा मारकर अब्दुस्तार और उसकी बांजी जरीना को गिरफ्तार कर लिया। अब्दुस्तार को पूछगछ के दौरान इस कदर तशद्दुद का निशाना बनाया गया कि वो जिंदगी भर के लिए मफलूज हो गया और जरीना नामी उस लड़की को इज्तिमाई तौर पर हवस का शिकार बनाया गया। जब उसे छोड़ा गया तो वो अपने हवास खो बैठी थी। दूसरे रोज उसने जीरो ब्रिज से दरिया में छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली। चंद्रपाल कई साल तक श्रीनगर शहर में पुलिस के लिए मुखबरी करता रहा, फिर फौज तक पहुंच गया। अब वो फौज के लिए मुखबरी का काम करने लगा। उसे हर मर्तबा नई कहानी देकर किसी ऐसी बस्ती में भेज दिया जाता जहां मुजाहिदीन की खुफिया सरगर्मियों का शुबा होता। चंद्रपाल मुसलमान के बेस में उस बस्ती में पहुंच जाता और भारतीय फौजियों के जुल्म की फर्जी कहानी सुनाकर बस्ती वालों की हमदर्दियां हासिल कर लेता और वहां रहकर उन्हीं की जड़ें खोखली करने लगता। 4-5 महीने पहले फौज के डिफेंस इंटेलिजेंस के एक कर्नल ने उसे एक नया मिशन सौंपा था। उस कर्नल को अपने जराये से इतलात मिली थी कि अब्दुल फताह इस बस्ती के आसपास कहीं रूपोश जिंदगी गुजार रहा है, लेकिन कोशिश के बावजूद उसके ठिकाने का पता नहीं चल सका था। चंद्रपाल को यह मिशन देकर यहाँ भेजा गया। बाबा अब्दुल फताह ने माजी में भारतीय फौजियों को नाकाबिल तलाफी नुकसानात पहुँचाए थे। उसकी गिरफ्तारी पर फौज की तरफ से और श्रीनगर की कठपुतली सरकार की तरफ से लाखों रुपए के इनाम मुकर्रर किए गए थे। चंद्रपाल से वादा किया गया था कि अगर उसकी फराहम करदा इतला पर अब्दुल फताह गिरफ्तार हो गया तो तमाम इनामी रकूम उसे दे दी जाएंगी। चंद्रपाल के कहने के मुताबिक वो 1 महीने के अंदर अंदर बस्ती वालों का एतमाद हासिल कर चुका था। वो उसकी मौजूदगी में मुजाहिदीन की सरगर्मियों के बारे में खुलकर बात करते, लेकिन बाबा अब्दुल फताह के बारे में उन्होंने कभी जुबान नहीं खोली। हालांकि बाबा अब्दुल फताह खुद भी हफ्ते 2 हफ्ते के बाद बस्ती का चक्कर लगाता रहता था। चंद्रपाल को ये तो पता चल गया था कि बाबा अब्दुल फताह का बस्ती वालों से ताल्लुक है और वो यहाँ आता भी है, लेकिन उसका असल ठिकाना कोशिश के बावजूद उसे मालूम नहीं हो सका। उसका बस्ती में आने का कोई दिन भी मुकर्रर नहीं था। जाहिर है वो कर्नल को उसके बारे में कोई हतमी इतला नहीं दे सकता था और फिर वो बस्ती के एक शख्स से बाबा अब्दुल फताह का ठिकाना मालूम करने में कामयाब हो गया। उसने ट्रांसमीटर पर अपने कर्नल को इत्तला दे दी। चंद्रपाल को ये मालूम नहीं था कि बाबा अब्दुल फताह के इस खुफिया ठिकाने पर कुछ और लोग भी मौजूद हैं। उसने कर्नल को यही बताया था कि बाबा अब्दुल फताह अकेला रहता है। उसकी इत्तला पर कर्नल ने सिर्फ 4 फौजियों पर मुश्तमिल एक टीम उन पहाड़ों में भेज दी। उसके ख्याल में एक आदमी को गिरफ्तार करने के लिए 4 फौजी काफी थे, लेकिन उन चारों की मौत ही उन्हें घेर कर वहां ले गई थी। चंद्रपाल को यह मालूम नहीं था कि बाबा अब्दुल फताह के खुफिया ठिकाने पर रेड किस दिन होगा।
चंद्रपाल आम तौर पर बस्ती की मस्जिद में इशा की नमाज पढ़ने के बाद घर आ जाता था, लेकिन आज घर आने के बाद वो सिगरेट लेने के लिए बस्ती वापस चला गया था। उस वक्त तक हम बस्ती में पहुंच चुके थे और बाबा अब्दुल फता की शहादत की इत्तला भी बस्ती के बेशतर लोगों तक पहुंच चुकी थी। चंद्रपाल जिस दुकान पर सिगरेट लेने के लिए गया था उसे भी ये इत्तला वहीं से मिली थी। वो काफी देर तक वहीं बैठा बातें करता रहा और फिर 2-3 आदमियों के साथ वली मोहम्मद के मकान पर आ गया और अपने आकाओं को इत्तला देने से पहले खुद तस्दीक कर लेना चाहता था, लेकिन हमारे हत्थे चढ़ गया। अगर हमें यहाँ पहुँचने में चंद मिनट की ताखीर हो जाती तो वो ट्रांसमीटर पर अपने आकाओं को इत्तला दे चुका होता। ठीक है, मैंने चंद्रपाल के खामोश होने पर कहा, यूं तो तुमने पूरी वादी में मुसलमानों को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया है। बाबा अब्दुल फता भी पूरी वादी के लोगों का हीरो था, लेकिन उसे इस बस्ती से खास लगाव था। इस बस्ती को भी तुम नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा चुके हो। यहाँ वक्तन फवक्तन पनाह लेने वाले मजमूई तौर पर 8 मुजाहिदीन के अलावा बस्ती के 2 बेगुनाह नौजवान भी शहीद किए जा चुके हैं, इसलिए तुम्हारी तकदीर का फैसला भी बस्ती वाले करेंगे। चंद्रपाल का चेहरा धुआं हो गया। उसी दौरान बाहर से शोर की आवाजें सुनाई देने लगी। लगता था जैसे बहुत से लोग जमा हों और फिर बाहर वाला दरवाजा जोर जोर से दरदराया जाने लगा। उसके साथ ही कोई रुस्तम का नाम लेकर पुकार रहा था। मैंने वली मोहम्मद की तरफ देखा। वो कमरे से बाहर निकल गया। उसकी वापसी चंद मिनट बाद हुई थी। उसके साथ बस्ती के 3-4 आदमी भी थे। किसी के हाथ में लाठी थी, किसी के हाथ में कुल्हाड़ी, एक के हाथ में राइफल भी थी। और फिर उनकी बात सुनकर उन लोगों के यहाँ जमा होने की वजह समझ में आ गई। बस्ती वालों ने 2 गोलियां चलने की आवाज सुनी थी। पहले वो समझे कि भारतीय फौजियों के किसी दस्ते ने बस्ती पर हमला कर दिया है, लेकिन उसके बाद फायरिंग की आवाज सुनाई नहीं दी। अलबत्ता चंद्रपाल की चीखों की आवाज उन तक पहुंच गई थी। बस्ती वाले ये समझे थे कि शायद कोई चोर वगैरह रुस्तम के घर में घुस गए हैं। फौजियों के बारे में उनका शुबा खत्म हो गया था, क्योंकि बस्ती में या बाहर भी फौज की कोई गाड़ी वगैरह दिखाई नहीं दे रही थी। ये है तुम्हारा रुस्तम, मैंने उन लोगों की तरफ देखते हुए कहा। इसका असल रूप ये है। मैंने जमीन पर पड़ी हुई काली देवी की तस्वीर की तरफ इशारा किया। यह मुसलमान के बेस में हमारी बस्तियों में जाकर मुखबरी करता रहा। कई मुजाहिदीन इसकी वजह से शहीद हुए, कई मासूम औरतों की इज्जत लूटी गई, कई घर जलाकर राख कर दिए गए। आज हमारा बाबा अब्दुल फता भी इसकी वजह से शहीद हुआ। नूरी और अब्दुल्ला की जिंदगियों के चिराग भी इसी की वजह से गुल हुए। यूं तो ये वादी के तमाम मुसलमानों का मुजरिम है, लेकिन इसे सजा देने का हक तुम लोगों को है। इस बस्ती के लोग ही इसके लिए सजा तजवीज करेंगे। 1-2 आदमी चंद्रपाल को मारने के लिए लपके थे, लेकिन मैंने उन्हें रोक दिया। और भी कई लोग अंदर आ गए थे। उन्होंने काली की तस्वीर भी देख ली थी और ट्रांसमीटर भी। इसके अलावा ट्रंक से 1-2 मजीद ऐसी चीजें बरामद हुई थी जिन्हें चंद्रपाल के खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता था। वो तमाम चीजें मैंने अपने कब्जे में ले ली और चंद्रपाल को बस्ती में ले आए। उसके मकान को ताला लगा दिया गया था, अगरचे आधी रात बीत चुकी थी। गांव देहातों और ऐसी बस्तियों में शाम का अंधेरा फैलने के थोड़ी देर बाद ही सन्नाटा छा जाता था। मगर रुस्तम के पकड़े जाने की खबर रात को भी जंगल की आग की तरह पूरी बस्ती में फैल गई थी और बहुत से लोग बस्ती के मरकजी चौराहे पर जमा हो गए थे। वो सब लोग चंद्रपाल के खिलाफ गुस्से का इजहार कर रहे थे और कई लोग उसे मारने को लपक रहे थे। चंद्रपाल को बांधकर वली मोहम्मद के घर के एक कमरे में बंद कर दिया गया। सुबह फजर की नमाज के फौरन बाद ही एक बार फिर बस्ती के लोग चौराहे पर जमा हो गए और चंद्रपाल को भी वहां पहुंचा दिया गया। बस्ती वालों ने चंद्रपाल के खिलाफ अपना फैसला सुना दिया। चौराहे पर अखरोट के दरख्त की ऊंची शाख पर रस्सा बांधकर चंद्रपाल को फंदे से लटका दिया गया और उसकी लाश दोपहर तक दरख्त पर झूलती रही। और फिर गांव के चंद लड़कों ने वो लाश फंदे से उतारकर बस्ती से बहुत दूर खेतों में ले जाकर फेंक दी। बस्ती वाले मेरे और अंगूरी के गर्विदा हो गए थे। हम तो उसी रोज जाना चाहते थे, मगर उन्होंने हमें रोक लिया। 2 आदमी बाबा अब्दुल फता के पहाड़ी ठिकाने पर चले गए थे। उनकी वापसी तकरीबन 4 घंटों बाद हुई थी और वो लोग भारतीय फौजियों की तमाम राइफलें उठा लाए थे। हमारा ख्याल था कि बाबा अब्दुल फता के खुफिया ठिकाने पर रेड करने वाले फौजियों के वापस ना पहुंचने और चंद्रपाल की तरफ से भी कोई इतला ना मिलने पर कोई ना कोई फौजी दस्ता इस बस्ती पर हल्ला बोल देगा। मगर वो रात खैरियत से गुजर गई। अगले रोज भी कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। उस रोज भी हम नहीं जा सके। उससे अगली रात शुबा था कि भारतीय फौजियों की तरफ से कोई ना कोई कार्रवाई जरूर होगी। बस्ती वालों के पास अब 4-5 सब मशीन गनें आ चुकी थी। पहले भी उनके पास 2-4 303 की राइफलें मौजूद थीं, जिन्हें हमेशा छुपा कर रखा जाता था और अब वो राइफलें भी बाहर निकल आई थी। चंद लोगों ने रात के वक्त बस्ती की हिफाजत की जिम्मेदारी संभाल ली। उनमें अंगूरी भी शामिल थी और मैं भी। हमारा प्रोग्राम ये था कि अगर रात को भारतीय फौजियों की कोई गाड़ी बस्ती में दाखिल हो तो उन पर चारों तरफ से फायर खोल दिया जाए
اور ان فوجیوں کو جہنم رسید کر کے ان کے اسلحہ پر قبضہ کر لیا جائے، لیکن اس رات بھی کچھ نہیں ہوا۔ رات کے آخری پہر مجھے اور انگوری کو کچھ دیر سونے کا موقع مل گیا تھا، اس لیے صبح ہم کسی قدر تازہ دم ہو گئے۔ ناشتہ ہم نے ولی محمد کے گھر پر ہی کیا تھا اور بہت سے لوگ جمع تھے۔ میں گلمرگ کی طرف جانا چاہتا تھا تاکہ کمانڈر محب اللہ یا کمانڈر رشید سے کسی طرح رابطہ کیا جا سکے۔ وہ اس طرف بھارتی فوجیوں کے خلاف چھاپا مار سرگرمیوں میں مصروف تھے، لیکن انگوری ہندواڑہ جانا چاہتی تھی جہاں اس کی خالہ رہائش پذیر تھی۔ اس کا خیال تھا کہ 2-4 روز ہندواڑہ میں رہنے کے بعد ہم بارہمولہ کی طرف آ جائیں گے اور وہاں سے گلمرگ کی طرف نکل جائیں گے۔ ہمیں بستی سے 2 خچر مل گئے۔ ہم بستی والوں سے رخصت ہو کر پہاڑوں کی طرف روانہ ہو گئے۔ بستی والوں نے ہمیں کچھ کھانا بھی دے دیا تھا جو کم از کم 2 وقت ہمارے کام آ سکتا تھا۔ بستی کے 2 آدمی تقریباً 3 میل تک ہمارے ساتھ آئے تھے، پھر انہوں نے ہمیں آگے جانے کا راستہ سمجھا دیا۔ ہمیں واپس جانے کے لیے بھی وہ دریا پار کرنا تھا جس پر سے رسے کا پل پار کر کے ہم اس طرف آئے تھے، لیکن ہمیں جو راستہ بتایا گیا تھا اور جہاں سے دریا پار کرنے کو کہا گیا تھا وہاں سے دریا کا پاٹ بہت چوڑا تھا اور ہم خچروں سے اترے بغیر دریا پار کر سکتے تھے۔ ہم بتائے ہوئے راستے پر دان کے کھیتوں میں چلتے رہے۔ بالآخر کھیتوں کا سلسلہ ختم ہو گیا اور ہم پہاڑوں میں داخل ہو گئے۔ دوپہر تک ہمارا سفر جاری رہا۔ اب ہم دریا کے ساتھ ساتھ سفر کر رہے تھے۔ جیسے جیسے آگے بڑھ رہے تھے دریا کا پاٹ بتدریج چوڑا ہوتا جا رہا تھا۔ مسلسل کئی گھنٹوں تک خچر کی پشت پر بیٹھے بیٹھے میری کمر اکڑ گئی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ انگوری بھی بار بار خچر پر پہلو بدل رہی تھی۔ وہ ایک ہاتھ سے بار بار سینہ بھی سہلا رہی تھی۔ میرا خیال تھا کہ اس طرح اکڑ کر مسلسل کئی گھنٹوں تک بیٹھے رہنے اور جھٹکوں کی وجہ سے اس کے سینے کے زخم میں تکلیف شروع ہو گئی تھی۔ اب ہم دریا میں اتر چکے تھے۔ یہاں دریا کا پاٹ تقریباً 1000 گز چوڑا تھا۔ اس طرح پانی بھی پھیلا ہوا تھا۔ وسط میں ممکن ہے اس کی گہرائی 2-2.5 فٹ کے قریب ہو، مگر کنارے کے ساتھ ساتھ پانی ٹخنوں سے زیادہ گہرا نہیں تھا۔ میری نظر سامنے بہت دور درختوں کے ایک جھنڈ پر مرکوز تھی۔ وہ جھنڈ دریا کے کنارے کے بالکل ساتھ تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ وہاں پہنچ کر کچھ دیر آرام کر لیا جائے۔ ہم تقریباً 20 منٹ میں وہاں پہنچ سکتے تھے۔ وہ خوبانی کے درخت تھے، پھول جڑ رہے تھے اور پھل ابھی آنا شروع ہوا تھا۔ میں اپنا خچر روک کر نیچے اتر آیا اور انگوری کو بھی سہارا دے کر نیچے اتار لیا۔ انگوری خچر سے اترتے ہی چھوٹے چھوٹے پتھروں میں اگی ہوئی مخملی گھاس پر لیٹ گئی۔ وہ ایک ہاتھ سے مسلسل سینے کو سہلا رہی تھی۔ زیادہ تکلیف ہو رہی ہے؟ میں نے اس کے قریب بیٹھ کر پوچھا۔ ہاں، اس نے گہرے گہرے سانس لیتے ہوئے جواب دیا۔ اکڑ کر بیٹھے رہنے اور جھٹکے لگنے سے درد ہو رہا ہے۔ مرہم والی وہ ڈبیا کہاں ہے؟ میں نے پوچھا۔ جیب میں رکھی ہے، ابھی ذرا سانس درست ہو جائے تو میں نکالتی ہوں، انگوری نے جواب دیا۔ لاؤ نکالو ڈبیا، میں لگا دوں مرہم، میں نے روانی میں کہہ دیا۔ اس میں میری بدنیتی کو کوئی دخل نہیں تھا اور میرے ذہن میں ایسا کوئی خیال بھی نہیں تھا۔ کیا؟ انگوری نے مجھے گھورا۔ کیا تم؟ سوری انگوری، میں گڑبڑا گیا۔ میرا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا۔ مجھے اپنی بات پر شرمندگی ہو رہی تھی۔ میں اٹھ کر چند گز دور چلا گیا جہاں ٹخنوں تک گہرا پانی بہ رہا تھا۔ میں نے پہلے جی بھر کے پانی پیا، پھر جوتے اتار کر پیر پانی میں ڈال دیے اور مڑ کر انگوری کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کا ایک ہاتھ کرتے کے اندر تھا، شاید وہ زخم پر مرہم لگا رہی تھی۔ میں پھر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ چند منٹ بعد انگوری بھی اپنی جگہ سے اٹھ کر میرے قریب آ گئی۔ ناراض ہو گئے؟ اس نے مسکراتے ہوئے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ کیوں؟ میں تم سے ناراض کیوں ہونے لگا؟ میں نے کہا۔ میں نے تمہیں ڈانٹ دیا تھا نا؟ وہ میرے قریب ہی پتھر پر بیٹھ گئی اور جھک کر ہاتھ دھونے لگی۔ میں نے تمہاری ڈانٹ کا برا نہیں مانا، غلطی میری ہی تھی، مجھے ایسی بات کہنی ہی نہیں چاہیے تھی۔ میں جانتی ہوں۔ اس نے میری بات کاٹ دی۔ مجھے تمہاری نیت پر کوئی شبہ نہیں۔ اچھا بس اب اس بات کو ختم کرو، مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ کچھ کھانے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بھوک تو مجھے بھی لگ رہی ہے۔ ہم جس جگہ بیٹھے ہوئے تھے درختوں کا سایہ وہاں تک پہنچ رہا تھا۔ میں وہ پوٹلی اٹھا لایا تھا جس میں ولی محمد کی بیوی نے کھانا باندھ دیا تھا۔ چاول کے آٹے کی موٹی موٹی روٹیاں تھیں۔ ایک اور پوٹلی میں بنے ہوئے چاول بھی تھے جن میں گڑ ملا ہوا تھا۔ روٹیوں پر مرچوں کا اچار رکھا ہوا تھا۔ میں نے کپڑے کو وہیں دسترخوان کی طرح بچھا دیا اور ہم دونوں آمنے سامنے بیٹھ کر اچار کے ساتھ روٹی کھانے لگے۔ اگر تمہیں 2-3 دن آرام مل جائے تو تمہارا زخم ٹھیک ہو سکتا ہے، اور اگر اسی طرح بھاگ دوڑ کرتی رہی تو زخم کے پھیل جانے کا اندیشہ ہے، میں نے کہا۔ ہندواڑہ میں خالہ کے ہاں شاید آرام کا موقع مل جائے، انگوری نے منہ میں نوالا رکھتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن میں نے طے کر رکھا ہے کہ اب زندگی بھر آرام سے نہیں بیٹھوں گی۔ ان خونخوار بھیڑیوں کے خلاف لڑتی رہوں گی جو ہماری سرزمین پر قابض ہیں اور ہمارے بہن بھائیوں کے خون سے ہولی کھیل رہے ہیں۔ میرا بھی یہی مشن ہے، میں نے جواب دیا۔ بابا عبدالفتاح کی شخصیت نے مجھے بے حد متاثر کیا تھا۔ یوں تو ہر کشمیری مسلمان کا مشن یہی ہے،
کہ ان غاصب اور متعصب ہندوؤں کو اس وادی سے نکال دیا جائے، اس وادی کی فضاؤں میں آزادی کا پرچم لہرائے۔ اب تک 60,000 سے زیادہ کشمیری مسلمان اسی کاز کے لیے اپنی جانیں قربان کر چکے ہیں۔ بابا عبدالفتاح زندگی بھر بھارتی سامراج کے خلاف برسرے پیکار رہا، اس نے بھی اپنی جان دے دی۔ اس کے مشن کو میں آگے بڑھاؤں گا اور وطن کی آزادی کے لیے لڑتے ہوئے جان دے دوں گا۔ انگوری خاموشی سے میری طرف دیکھ رہی تھی اور پھر ہم دیر تک بابا عبدالفتاح کے بارے میں باتیں کرتے رہے۔ تقریباً 1 گھنٹہ آرام کرنے کے بعد ہم روانگی کے لیے تیار ہو گئے۔ ہمارے خچر گھاس چرتے ہوئے کچھ دور چلے گئے تھے۔ میں انہیں پکڑ لایا، انگوری کو سہارا دے کر اس کے خچر پر بٹھایا اور خود بھی اپنے خچر پر سوار ہو گیا۔ ولی محمد نے ہمیں بتایا تھا کہ یہ راستہ اگرچہ بہت طویل پڑے گا مگر اس لحاظ سے محفوظ ہے کہ اس طرح بھارتی فوج کی کسی گشتی پارٹی سے آمنا سامنا ہونے کی توقع نہیں، اور ہم دوپہر کے بعد سنگرام پہنچ جائیں گے۔ سنگرام ایک بڑا قصبہ تھا اور میرے لیے اجنبی نہیں تھا۔ یہ قصبہ ان شاہراہوں کے سنگم پر واقع تھا جہاں سے ایک سڑک بارہ مولہ کی طرف، دوسری سری نگر اور تیسری سڑک سوپور سے ہوتی ہوئی ہندواڑہ کی طرف چلی گئی تھی۔ سوپور میرا گھر، میری جائے پیدائش، میرا وہ قصبہ جسے بھارتی غاصبوں نے جلا کر راکھ کر دیا تھا، میرے ماں باپ کو شہید کر دیا تھا۔ میری ایک بہن گولیوں سے چھلنی ہو گئی تھی اور دوسری بہن لاپتہ ہو گئی تھی۔ سوپور میں میرے خاندان کے کئی لوگ تھے، ہم کسی کے ہاں بھی ٹھہر سکتے تھے۔ دوپہر ڈل رہی تھی، ہم اس وقت خطرناک پہاڑی راستوں پر سفر کر رہے تھے۔ خچر بڑے نستعلی قسم کے تھے اور بڑے آرام سے چل رہے تھے۔ ان کی سست رفتار کی وجہ سے بھی ہمارا سفر طویل تر ہوتا جا رہا تھا اور پھر ایک جگہ ہمیں رک جانا پڑا۔ ہمارے سفر کا خطرناک ترین مرحلہ ہمارے سامنے تھا اور ولی محمد نے اس کے بارے میں ہمیں پہلے ہی بتا دیا تھا۔ وہ راستہ بہت ہی خطرناک تھا۔ ایک طرف بالکل عمودی چٹان تھی، اس کے ساتھ تقریباً 4 فٹ چوڑی ایک پٹی سی تھی جس کے دوسری طرف سینکڑوں فٹ گہرے کھڈ تھے اور نیچے بہت دور دریا کا پانی دھوپ میں چمک رہا تھا۔ یہ خطرناک راستہ تقریباً 50 گز طویل تھا اور یوں لگتا تھا جیسے ایک کارنسی عمودی چٹان سے باہر کو نکلی ہوئی ہو۔ ہم دونوں اپنے اپنے خچروں سے اتر آئے۔ وہاں ہوا بھی تیز تھی۔ میں نے گوری کی طرف دیکھا، اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات ابھرے ہوئے تھے۔ یہ تو بڑی خطرناک جگہ ہے، کوئی اور راستہ نہیں؟ انگوری نے میری طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میلوں دور تک تو ہم تنگ سے درے میں سفر کرتے آئے ہیں، کوئی اور راستہ تو نظر نہیں آیا، میں نے جواب دیا اور اس خطرناک راستے کو دیکھنے لگا۔ میرا خیال ہے کہ راستہ پار کر لینا زیادہ مشکل نہیں ہے، بس ذرا محتاط رہنے کی ضرورت ہے، میں نے کہا۔ خچروں پر سوار ہو کر تو ہم اس راستے پر نہیں جا سکتے، تم خچر کی لگام پکڑ کر چٹان کے ساتھ ساتھ چلتی رہنا، میں آگے چلتا ہوں اور تم میرے پیچھے رہنا۔ انگوری نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ متوحش سی نظروں سے اس راستے کو دیکھ رہی تھی۔ ایک انجانا سا خوف میرے ذہن میں بھی تھا، اس پل سرات سے گزرتے ہوئے کوئی معمولی سی لغزش ہمیں تحت الثرا میں پہنچا سکتی تھی۔ ہم دونوں نے اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کر لیا۔ پہلے میں آگے بڑھا، میں نے خچر کی لگام اپنے ہاتھ میں پکڑ لی اور چٹان کے ساتھ رگڑ کھاتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ میں نے لگام ایک طرف سے دبا رکھی تھی تاکہ خچر بھی چٹان کے قریب ہی رہے۔ ڈرو مت انگوری، میں نے انگوری کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے چیخ کر کہا، بس اسی طرح چٹان کے ساتھ ساتھ آ جاؤ۔ انگوری بڑی ہچکچاہٹ کے بعد خچر کی لگام پکڑے چٹان کے ساتھ ساتھ چلنے لگی۔ میں اسے تقریباً 10 گز آگے تھا۔ تیز ہوا ہمیں پیچھے دھکیل رہی تھی، نیچے سینکڑوں فٹ گہرائی تھی اور اس طرف دیکھتے ہوئے بھی خوف آتا تھا۔ میں اس طرف دیکھنے سے بھی کترا رہا تھا اور چیخ چیخ کر انگوری کو بھی ہدایات دیتا جا رہا تھا۔ ہم نے تقریباً 40 گز کا فاصلہ طے کر لیا، آگے صرف 10 گز فاصلہ رہ گیا تھا، لیکن آگے چند فٹ تک وہ راستہ مزید تنگ ہو گیا تھا۔ میرا خیال ہے وہاں سے اس راستے کی چوڑائی 3 فٹ سے زیادہ نہیں تھی۔ یہ ہمارے اس سفر کا کٹھن ترین مرحلہ تھا۔ میں نے انگوری کو پیچھے ہی رکنے کو کہہ دیا اور خود بہت محتاط انداز میں دیوار کے ساتھ چپک کر آگے سرکنے لگا۔ خچر کو بھی میں نے چٹان کی طرف رکھا تھا۔ 8-10 فٹ کا یہ فاصلہ بہت قیامت خیز ثابت ہوا۔ باقی راستہ طے کرنے میں مجھے زیادہ دشواری نہیں آئی۔ خچر کو کھلی جگہ پر آگے ہانک کر میں واپس آ گیا۔ ابھی میں اس تنگ راستے سے چند فٹ دور ہی تھا کہ انگوری کے خچر کے ہنہنانے کی آواز سن کر میں چونک گیا۔ پتہ نہیں کس وجہ سے خچر مچل گیا تھا اور سر کو جھٹکے دے کر انگوری سے لگام چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا۔ انگوری نے لگام کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ رکھا تھا اور خچر کو قابو میں کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دوستو، آج کی قسط آپ کو کیسی لگی؟ کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں عزیزوں سے لازمی شیئر کریں۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، تب تک اپنا اور اپنے اس چینل اعلان حقیقت کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔